औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बरदरान तरीक़त बंदाए नाचीज़ खादम आस्ताना आलिया चूरा शरीफ दर्जा बदर्जा तमाम बुजुर्गों अजीज़ा अजीज़ों जहाँ जहाँ तक मेरी आवाज़ जाती है सबकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तान मोहतरम, क्या बात है इनकी। हफीज शेख को बेचकर माद अज़हर को वज़ीर ख़जाना बना दिया। वज़ीर ख़जाना के लिए जो दोस्त मौजूद थे उन्हें मुल्क के लिए और पार्टी के लिए काम करना चाहिए। जब इतने अरसे का उन्होंने टिकट लिया हुआ है, असद उमर ने वो इतने अरसे के साथ साथ चल रहे हैं। ये कौन है जी? वज़ीर ख़जाना है। ये कौन है जी? वज़ीर ख़जाना है। कौन है जी? वज़ीर ख़जाना है असद उमर। और जी बहुत क्या बात है जी, हर चीज ये जानते हैं। ये अब जो मामलात कर रहे हैं ना, मुझे कुछ बस ऐसे लग रहा है बहुत सारे जो लोग हैं वो पार्टी में होने के बावजूद पार्टी को सपोर्ट नहीं करते। वो ये समझते हैं कि ये जो तारीख़ इंसाफ है ये सिर्फ इमरान खान की पार्टी है, इसकी जितनी सपोर्ट या जितने भी मामलात करने हैं वो इमरान खान ही करेंगे। माद अज़हर अच्छा बच्चा है, लाइक है, सब बातें हैं, पर ये जो मौजूदा सिस्टम जा रहा है ना, मौजूदा सिस्टम, ये ऐसे बच्चों को उस वेले खिलवाया जाता है जिसको ये समझ लें कि बस मैच हम जीते हुए हैं, एक दो ओवर करवा दें, या जिसको देख लिया। मतलब ये बात अच्छी नहीं है इनकी। मेरा दिमाग नहीं तस्लीम करता। इसलिए मतलब जब तक पूरी वो मैशत की जो राग है, जो मामलात हैं जो निकल रहे हैं, उस पर सही जांचने वाला, मतलब हर बंदा नब्ज़ तो नहीं देख सकता ना। नब्ज़, कई लोगों को नब्ज़ पकड़नी नहीं आती। नब्ज़ तो कोई डॉक्टर ही पकड़ सकता है। जब आपके पास काबिल कबूल और काबिल हाल बंदा है असद उमर है, और पार्टी के अंदर अच्छी वलीन की एक वो सिलसिला है, आरफ अलवी साहब हो गए, ये हो गए, और असद उमर हो गया, ये पार्टी की रीढ़ की हड्डी है। ये पार्टी की रीढ़ की हड्डी है। अब पार्टी ऐसी जगह पर पहुंची हुई है, अभी तक वो इमरान खान का जो कद काठ ही, सजे देखो तो चोर, खबे देखो तो चोर, पीछे देखो तो चोर, आगे देखो तो चोर हैं। चोरों ने उसको घेर के रखा हुआ है। और उसके बाद जितने भी माफिया आई, माफिया ने तो पूरी मतलब अपनी फूड़ी बिछाई हुई है कि 40वां इधर ही करना है। वो हमारे गांव में एक मौलवी साहब हुआ करते थे, मौलवी साहब हुआ करते थे। वो जब एक घर के पास से गुजरते थे, वो बच्ची बड़ी नेक थी, वो मौलवी साहब को बिठा लेती थी दुआ के लिए, और कावा शावा बना के दे देती थी। वो पूछते से, बानो बच्ची तेरे को कोई दूधा शुदा वाला कोई जानवर नहीं है ना?
وہ کہہ چھوڑ دی سی نہیں جی مول صاحب نے مولوی صاحب سن اللہ دی مہربانی نال کوئی 750 روپے دی بکری آن کے دے چھڑی وہ جاندیاں بھی آن کے دیتی اور جاندیاں بھی دودھا دا ایک پیالی دودھا دی چاہ پی چھوڑ مڑی واپس آنے پھر بھی ایک دودھا دی پیالی پی چھوڑ پیچھے وہ جڑے گھر لے ساری دیہڑی پٹھے تے بکری دی خدمت خاطر انہاں کچھ بھی نہیں لبدا وہ میاں بیوی دوئے برکت اللہ صاحب بھی اور بانو بھی وہ دوئے بہ کے اپنی جائیے سوچنے دودھ تو مولوی صاحب پی جاندے سانو تو لبدا کوئی نہیں تو ہن کیا کریے انہوں دونوں راتی بہ کے سلاح بڑائی کرنا جی بکری مر گئی جان ساڈی چھٹ جاسی کہوا پلا جاؤ مول صاحب وہ صبح مولوی صاحب آئے انہوں نے آخر جی بکری تو راتی مر گئی ہے کہوا پلایا مڑی واپسی مولوی صاحب رامانہ چلے گئے گل شل سن کے چلے گئے مڑ کے واپسی تھی آئے کرنے گئے پتر کعوہ بڑھا نہ تو بکری مری کس طرح ہے اس پھر دسیا انج ہویا کروکنی کھا دی سی ہویا وہ ہویا مر گئی وہ پریشانی نہ لوٹ کے گل کہن لگے پتر ہوں چیلم ترانی تو میں اتنے ہی ہاں چیلم ترانی میں اتنے ہی ہاں تو میرا ہوں تسی کوئی بندوبست کرو بکری جی دعا شعا کرنی معاملات جڑی آخری ہوتی ہے منزلیں ہیں اس کا کوئی معاملات کرنا ہے یہ اگر ایک مولوی صاحب بکری ہستے وہ چیلم اتھے ہی کرنے انہاں نہیں پتہ ہے کہ ساڑی معیشت کتنے گئی سی معاملات کتنے کس طریقے نال اس کو اساں کور کرنا یا کس طریقے نال اس گلا منفی انجام تک کھڑنا اے ایਂ تے نہیں بڑھنا گا جڑا بندہ ایویں چک کے تے بٹھا چھوڑیا ہوں اگر گل کرساں وہی تے پھر جناب وچوں گالے نکل آسی ہے مطلب معدز اور پیر صاحب سمجھدے کوئی نہیں بچہ لائی کے اس ویلے اس جگہ تے یا جڑا ٹیم ہے پارٹی دا تاریخ انصاف نہ عمران خان نہ اسد عمر دا جڑا اس ویلے وقت ہے گا وہ وقت ہے گا ملک نو بہتر ٹیم دیو بہت بہتر ٹیم دیو ہر وزارت تے بہترین سی بہترین بندہ ہوئے اور اس ویلے جڑا سلسلہ ہے گا زرداری دا زرداری اپنی گیم یہ تک نہیں چھوڑی زرداری وہ جس طرح چوہا آستے کور لائی رکھنا زرداری بھی اور بلاول بھی دو وہ پنجاب والے پاسے کنی وڑنے آستے رات دن کم کر رہے ہیں رات دن لگے دن پیو پتر دوئے کسی طریقے نال کوئی راہ کسی طریقے نال نکل آوے پاواں انہوں کورا دروازہ پھاڑنا پیا یہ اسے پھاڑ سن پیو پتر دوئے ہاں